औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात वाहिद के लिए जो बोलें तो सुनता है और ना बोलें तो जानता है। और बेशुमार दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, जिनके तुफ़ैल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल शानहू तमाम मखलूक़ात आलमीन पर मेहरबान होता है। नाज़रीन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरज ग्रहण सिर्फ एक आसमानी नज़ारा नहीं, बल्कि हमारे रब की तरफ से एक पैगाम, एक मौका, एक आजमाइश और एक सबक है। इल्म नजूम में सूरज को हमारी रूह, हमारे एतमाद और हमारे मकसद का मरकज माना जाता है। जब राहु सूरज को गहना लेता है तो ये लम्हा हमारी रूह के लिए एक किस्म की सफाई का वक्त होता है। ये हमें अपने अंदर झांकने, अपनी गलतियों को देखने और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने का मौका देता है। यह सूरज ग्रहण 21 सितंबर को रात 10:29 पर शुरू, 12:40 पर उरूज और 2:50 पर खत्म होगा। यह ग्रहण बुर्ज सुंबला में लग रहा है। बुर्ज सुंबला जमीन से जुड़ा हुआ है, जो हमें अमलियत पसंदी, सेहत, खिदमत और अपने रोजमर्रा के कामों में नज़्म व ज़ब्त सिखाता है। इसलिए इस ग्रहण के असरात हमारी सेहत, नौकरी, कामकाज और ख़ास तौर पर हमारे दूसरों से ताल्लुकात पर पड़ेंगे। अगरचे ये ग्रहण पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, लेकिन कायनाती तवानाई का बहाव फिर भी असरअंदाज होता है। इसलिए हमें इन असरात को संजीदगी से लेना चाहिए। आइए जायज़ा लेते हैं कि किस बुर्ज पर इस सूरज ग्रहण के क्या असरात मरतब होंगे। बुर्ज हमल एरीज के छठे घर में यह ग्रहण लग रहा है, जो सेहत, कर्ज और छुपे दुश्मनों का घर है। सेहत का खास ख्याल रखें, खास तौर पर पेट और हाजमे के मुतालिक मसाइल पेश आ सकते हैं। माली मामलात में एहतियात बरतें, किसी भी किस्म के कर्ज लेने और देने में एहतियात करें। यह वक्त आपको अपने अंदरूनी डर और कमजोरियों पर काबू पाने का मौका देगा। किसी मुस्तहिक को गंदुम का सदका देना आपके लिए बहुत मुबारक रहेगा। बुर्ज सौर तौरस के 5वें घर में यह ग्रहण लग रहा है, जो औलाद, तैलीम, मोहब्बत और तख्लीकी सलाहियतों का घर है। औलाद के मुतालिक कुछ छोटे मोटे मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप तालिब इल्म हैं तो पढ़ाई में कुछ ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। मोहब्बत के मामलात में जज्बाती फैसले करने से गुरेज करें। बच्चों को खिलौने या तैलीमी सामान सदका देना आपके लिए खुशगवार साबित होगा। बुर्ज जोजा जेमिनाई के चौथे घर में यह ग्रहण लग रहा है, जो माँ, घर, अंदरूनी सुकून और जायदाद का घर है। वालिदा की सेहत का खास ख्याल रखना पड़ सकता है। घर में सुकून की कुछ कमी महसूस हो सकती है। जायदाद के मुतालिक किसी भी किस्म के बड़े फैसले, जैसे खरीदो फरोख्त, फिलहाल मुलतवी करें। ये वक्त आपको अपने घर और खानदान के साथ ताल्लुक को मजीद प्यार भरा बनाने का मौका देगा। अपनी वालदा की खिदमत करना और परिंदों को दाना पानी डालना आपके लिए बाइस बरकत होगा। बुर्ज सरतान कैंसर के तीसरे घर में यह ग्रहण लग रहा है, जो बहन भाइयों, बातचीत और मुख्तसर सफर का घर है। इस दौरान बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात में कुछ गलत फहमियां पैदा होने का इम्कान है। इसलिए अपनी बातचीत में एहतियात और नरमी से काम लें। कोई भी नया मंसूबा शुरू करने से पहले खूब सोच समझ कर आगे बढ़ें। किसी जरूरतमंद को गर्म कपड़े या खाने पीने की अशिया का सदका देना आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगा। बुर्ज असद लियो के दूसरे घर में यह ग्रहण लग रहा है, जो खानदान, मालियात और गुफ्तगू का घर है। खानदान में किसी भी किस्म के तनाज़ात से गुरेज करें। अपनी बातचीत में मिठास और हिकमत लाएं। माली मामलात में मोहतात रहें। गैर ज़रूरी अखराजात से बचें। तांबे की कोई चीज़ या गुड़ का सदका करना आपके लिए बहुत मुबारक रहेगा। बुर्ज सुंबला वर्गों के पहले घर में यह ग्रहण लग रहा है, जो बराह रास्त आपको मुतासिर करेगा। पहला घर शख्सियत, सेहत और खुद एतमादी का घर है। यह ग्रहण
آپ کی ذات پر سب سے زیادہ اثر انداز ہوگا۔ خود اعتمادی میں کچھ کمی یا صحت سے متعلق چھوٹے موٹے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یہ وقت اپنی روحانیت کو بڑھانے، خود پر غور کرنے اور اپنی شخصیت کو مزید نکھارنے کا بہترین موقع ہے۔ گرہن کے دوران یا رحمانوں کا ورد کریں اور حسب توفیق گندم کا صدقہ کریں۔ برج میزان لبرا کے 12ویں گھر میں یہ گرہن لگ رہا ہے جو اخراجات، نقصان اور روحانیت کا گھر ہے۔ اس دوران غیر ضروری اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ بیرون ملک سفر یا کچھ غیر متوقع تبدیلیوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یہ وقت آپ کو روحانیت کی طرف زیادہ راغب کرے گا اور آپ کو اپنے اندرونی سکون کی تلاش میں مدد دے گا۔ کسی مریض یا کسی غریب کی مالی مدد کرنا آپ کے لیے باعث برکت ہوگا۔ برج عقرب اسکارپیو کے 11ویں گھر میں یہ گرہن لگ رہا ہے جو آمدنی، دوستوں اور خواہشات کا گھر ہے۔ آمدنی کے ذرائع میں اتار چڑھاؤ آ سکتا ہے۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات میں غلط فہمیاں پیدا ہونے کا امکان ہے۔ اپنی خواہشات کو پورا کرنے میں مزید محنت اور صبر کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ غریبوں کو اناج یا دالوں کا صدقہ دینا آپ کے لیے بہت مفید رہے گا۔ برج قوس سیجیٹیریس کے 10ویں گھر میں یہ گرہن لگ رہا ہے جو کیریئر، کام اور والد کا گھر ہے۔ آپ کے کیریئر میں کچھ چیلنجز یا غیر متوقع تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ والد کی صحت کا خاص خیال رکھیں اور ان کے ساتھ تعلقات میں زیادہ نرمی اور سمجھداری سے کام لیں۔ یہ وقت آپ کو اپنے پیشہ ورانہ اہداف پر دوبارہ غور کرنے کا بہترین موقع دے گا۔ اپنے والد کی خدمت کرنا اور کسی مذہبی مقام پر عطیہ کرنا آپ کے لیے باعث خیر ہوگا۔ برج جدی کیپریکون کے 9ویں گھر میں یہ گرہن لگ رہا ہے جو قسمت، مذہب، روحانیت اور طویل سفر کا گھر ہے۔ قسمت کا ساتھ کچھ کم محسوس ہو سکتا ہے یا آپ کو مذہبی اور روحانی معاملات میں زیادہ گہرائی سے سوچنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ طویل سفر سے فی الحال گریز کریں اور اپنی روحانیت پر توجہ دیں۔ کسی روحانی جگہ پر جا کر دعا کرنا اور وہاں کچھ صدقہ دینا آپ کے لیے بہترین رہے گا۔ برج دلو ایکویریس کے 8ویں گھر میں یہ گرہن لگ رہا ہے جو اچانک تبدیلیوں، وراثت اور تحقیق کا گھر ہے۔ زندگی میں کچھ غیر متوقع تبدیلیاں آ سکتی ہیں یا اچانک مالی معاملات میں توجہ دینے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں اور کسی بھی قسم کے تنازع یا بحث سے گریز کریں۔ تحقیق یا روحانی مطالعہ میں آپ کو بہت فائدہ ہو سکتا ہے۔ کسی ضرورت مند کو کالے تل یا سرسوں کا تیل صدقہ دینا آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ برج حوت پائسس کے 7ویں گھر میں یہ گرہن لگ رہا ہے جو شادی، تعلقات اور شراکت داری کا گھر ہے۔ ازدواجی زندگی یا کاروباری شراکت داری میں کچھ مسائل یا غلط فہمیاں پیدا ہونے کا امکان ہے، لہٰذا تعلقات میں افہام و تفہیم اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ کسی بھی اہم رشتے میں فیصلے سوچ سمجھ کر کریں۔ اپنی شریک حیات یا کاروباری پارٹنر کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں اور ان کے لیے دعا کرنا آپ کے لیے باعث برکت ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کو سورج گرہن کے نحس اور بد اثرات سے محفوظ رکھے، آمین۔ والسلام علینا علی عباد اللہ الصالحین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔